Assalamu alaikum students, how are you? I hope you will be fine inshallah. Students, as you know, we have started revision of chapter 3 books and we have read first page of this chapter in the previous lesson. Today we will start from page number 10. स्टार्टिंग में हमने पढ़ लिया था कि बुक्स जो है रिटन फॉर्म में जब हमें जो राइटिंग शुरू हुई लिखने का जो प्रोसीजर है बिल्कुल कदीम ज़माने में वो क्ले टैबलेट्स पर स्टार्ट हुआ था। मिट्टी की जो है वो तख्ती नुमा बना लिया जाता था और उसके ऊपर जो है वो इस तरीके से कंधा करके राइटिंग शुरू की गई थी। फिर आहिस्ता आहिस्ता जो है उसमें मज़ीद चेंजिंग्स आती गई। क्ले टैबलेट्स की ही जो एग्जांपल्स हैं वो नेक्स्ट पेज पे अर्लियर स्टोरी दैट हैज़ रीच्ड अस ऑन क्ले टैबलेट इज अबाउट गिलगमेश एंड एंशिएंट हीरो ऑफ द ईस्ट। जो क्ले टैबलेट्स पर एक रिटन फॉर्म में स्टोरी कदीम ज़माना की जो मिलती है वो मशरिक का एक हीरो था गिलगमेश, उसके बारे में थी जो क्ले टैबलेट्स पर लिखी गई। इसके साथ साथ तौरा द सीक्रेट बुक ऑफ मोसेस was also first written on clay tablets और जो तौरात है हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम पर जो किताब नाजिल की गई वो भी इसी तरह क्ले टैबलेट्स पर लिखी गई थी। As people made progress they learned how to make very fine leather and write on it। जब वक्त गुजरता गया तो लोगों ने सीखा कि चमड़ा किस तरह बनाया जाता है और जब चमड़ा बना तो उसके ऊपर उन्होंने राइटिंग भी शुरू कर दी। इसी तरह से कपड़े पर और बहुत फाइन बनाकर लेदर को तो उसके ऊपर राइटिंग स्टार्ट हो गई। पेपर वॉज इन्वेंटेड इन एंशिएंट चाइना सम 3000 ईयर्स अगो। तकरीबन 3000 साल पहले चाइना में जो है वो कागज़ ईजाद हुआ था, तकरीबन 3000 साल पहले। इसी तरह उस पेपर पे वर्क होता गया, फिर आहिस्ता आहिस्ता बाइंडिंग शुरू हो गई और जो है वो उसमें प्रोग्रेस आना शुरू हो गई। When Islam came to Arabia some 1400 years ago, people were using all sorts of different materials for writing. जब इस्लाम अरब में इस्लाम आया, हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की आमद हुई तो उस दौरान भी लोग जो है वो मुख्तलिफ किस्म की चीज़ें जो है वो यूज़ करते थे राइटिंग के लिए। That's why some parts of the Holy Quran were written on the bones of camels, dried branches of date palm, leather and cloth, while some other were noted down on paper. तो मुख्तलिफ तरह की चीज़ें यूज़ होती थी राइटिंग के लिए। ख़ास तौर पर जो ऊँट है उसकी हड्डी, क्योंकि ह्यूज होता है, कैमल जो है वो काफ़ी बड़ा होता है, इसी तरह उसकी जो हड्डियाँ होती हैं वो काफ़ी बड़े साइज़ की होती हैं, तो उसकी हड्डियों के ऊपर जो है वो राइटिंग करते थे लोग। इसी तरह से ड्राइड ब्रांचेस ऑफ डेट पाम, खजूर का जो दरख्त होता था उसकी शाखों को खुश्क करने के बाद उसके ऊपर लिखते थे। लेदर पर राइटिंग होती थी, चमड़े के ऊपर, एंड क्लॉथ और कपड़े के ऊपर भी लिखा जाता था। तो कुरान पाक की जो बहुत सी आयात हैं उनको जब वो वही आती थी हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सहाबा कराम को सुनाते थे और कुछ सहाबा कराम जो है उसको याद करने के लिए इन चीज़ों के ऊपर लिख लेते थे ताकि उसको उन आयात को याद करना उनके लिए आसान हो जाए। वाइल सम अदर वर नोटेड ऑन पेपर, जबकि कुछ जो है आयात वो कागज़ पर भी लिखी जाती रहीं। बुक्स इन द एंशिएंट वर्ल्ड वर कॉपीड बाय हैंड। कदीम ज़माने में जब ये किताबें जो हैं वो क्ले टैबलेट्स पर या फिर लेदर वगैरह पे क्लॉथ पर लिखी जाने लगी तो उन किताबों को, या फिर जब पेपर भी ईजाद हो गया और पेपर पे लिखी गई तो लेकिन उसको जो आजकल जैसे हमारे पास बहुत टेक्नोलॉजी है, प्रिंटिंग हो जाती है, फ़ौरन हम लोग फ़ोटो स्टेट निकाल लेते हैं, पूरी पूरी बुक की कॉपी हो जाती है। उस वक्त ऐसा कुछ भी नहीं था, तो वो एक बुक से दूसरी बुक को कॉपी करने के लिए जो है वो हाथ से काम होता था, यानी एक बुक को देखकर दूसरी बुक हाथ से ही लिखी जाती थी। पीपल हु हैड गुड हैंड राइटिंग वर कॉल्ड स्क्राइब्स। जो जिन लोगों की राइटिंग बहुत अच्छी होती थी, लिखना उन्हें आता था, उनको स्क्राइब्स कहा जाता था। वेल्दी पीपल हु कुड अफोर्ड टू हायर देम would ask them to copy their favorite books for them and that's how learning was kept alive through the centuries. जो अमीर लोग होते थे, दौलतमंद होते थे, उनके पास बहुत सा पैसा होता था, वो हायर करते थे इन लोगों को, स्क्राइब्स को, जो जिनकी हैंड राइटिंग अच्छी होती थी और फिर उनको वो कहा जाता था कि आप हमारे लिए जो उनको जो भी बुक उन्हें अच्छी लगती थी, पसंद होती थी,
کہ ہمیں یہ بک جو ہے وہ کاپی کر دیں، تو پھر وہ اپنی اچھی خوبصورت ہینڈ رائٹنگ میں اس بک کو دوبارہ لکھ کر کاپی کرتے تھے. تو اس طریقے سے لرننگ جو ہے وہ آگے آگے بڑھنا شروع ہو گئی، اور مختلف صدیوں تک جو ہے آگے وہ کتابیں ریکارڈ میں آ گئیں اور آگے آگے بڑھنا اگلے لوگوں تک پہنچ گئیں. In the 15th century, a German named Gutenberg invented the printing press. پھر وقت اور تیزی سے آگے بڑھا، سائنس میں ترقی ہوئی، جدید ٹیکنالوجی آ گئی، اور گوٹنبرگ نے جو جرمن کا رہنے والا تھا اس نے 15ویں صدی میں پرنٹنگ پریس جو ہے وہ ایجاد کیا. Today, books all over the world are printed on advanced machines that are very different from the printing press of Gutenberg. اور آج موجودہ دور میں بہت لیٹسٹ ٹیکنالوجی آ گئی ہے اور مختلف طرح کی پرنٹنگ مشین آ گئی ہیں جو فرسٹ ٹائم 15th سینچری میں گوٹنبرگ نے پرنٹنگ پریس ایجاد کی تھی اس سے بالکل ڈفرینٹ ہیں، اور بہت تیزی سے بڑے وسیع مقدار میں جو ہے وہ پرنٹنگ ہو جاتی ہے بہت کم وقت میں. Today we also have radio, television, computers and compact discs, CDs which can be used for both information and entertainment. اور موجودہ دور میں اتنی ترقی ہو گئی ہے کہ ہمارے پاس ریڈیو، ٹیلی ویژن، کمپیوٹر اور کمپیکٹ ڈسک بھی ہیں، CDs جو ہیں جو کمپیوٹر میں یوز ہوتی ہیں، میموری ہوتی ہے، اس کے اندر بہت کچھ ریکارڈ کر لیا جاتا ہے. تو بجائے یہ کہ بہت سے پیجز کی بکس ہوں، اس کے بجائے CDs میں اور بہت سا ریکارڈ جو ہے ڈیٹا ریکارڈ ہو جاتا ہے، اور ہمارے لیے نہ صرف وہ انفارمیشن کا سبب ہے بلکہ یہ کہ ہمیں انٹرٹینمنٹ بھی فراہم کرتا ہے. یہ آپ کا چیپٹر تھا بک سے ریلیٹڈ، فل ریڈنگ اور ایکسپلینیشن ہماری اسٹارٹنگ میں ہو گئی تھی. سمپل مین پوائنٹس آپ کو میں نے کچھ اور یہاں پہ ریوائز کروا دیے ہیں. لاسٹ ٹائم آپ کو میں نے 2 کوشچنز یاد کرنے کے لیے دیے تھے، اور اب جو ہے ریمیننگ 3 کوشچنز ہیں وچ پیپل ور کالڈ اسکرائبس، جو ابھی میں نے آپ کو ریڈنگ کروائی ہے وہاں پر بھی ہے، اور نوٹ بک پہ آپ کو میں نے سینڈ کر دیا تھا. وین واز دا پرنٹنگ پریس انوینٹڈ اینڈ بائی ہوم، یہ بالکل اسٹارٹنگ میں پیج نمبر 11 آن ٹاپ آف دا پیج آپ کو مل جائے گا. پرنٹنگ پریس کس نے ایجاد کیا تھا، وچ مسلم سٹی واز فیمس فار اٹس لائبریریز، اور یہ بھی آپ کو جو ہے وہ پریویس پیج پر آنسر مل گیا آپ کو، بلکہ نوٹس جو ہے وہ میں سینڈ کر چکی ہوں. میرے پاس پکچر ہوگی تو میں دوبارہ آپ کو لنک کے ساتھ ہی سینڈ کر دوں گی. یہ آپ نے تینوں کوشچنس یاد کرنے ہیں، اور جو آپ کو کالم ہے ایکسرسائز A اس کو بھی آپ ریوائز کریں گے. ٹھیک ہے، اللہ حافظ.